जिगर मुराद आबादी का जो कलाम पढ़ा गया ना, जिगर शराब पीते थे, शराब। अजमेर शरीफ के उर्स में दावत दी गई, मुशायरा होता है आ जाना। जिगर के पास दावत नामा आया जिगर मुराद आबादी के पास कि मैं अजमेर शरीफ उर्स में जाऊंगा, और वो भी मुशायरे में नात पढ़ने के लिए। हिम्मत नहीं होती, गुस्ल किया, कलम उठाया, बहुत शायरी की, बहुत कलाम लिखे, कभी नात नहीं लिखी थी, नात कभी नहीं लिखी थी। कलम उठाया, हाथ कांपने लगे, रख दिया, हिम्मत नहीं हुई। तू शराबी है और हुजूर की नात लिखेगा तू? हजार बार बिशोयम दहन ज़ मुश्क गुलाब हुनूज नाफ तू गुफ्तन कमाल बेअदबीज है, तू नात लिखेगा? ना ना। फिर रख दिया कलम, फिर कई दिन गुजरे, फिर गुस्ल किया, फिर लिखने बैठे। उधर हंगामा मचाए, जिगर तो आ नहीं सकता अजमेर शरीफ के मुशायरे, वो शराबी है, वो नहीं पढ़ेगा, नात नहीं पढ़ सकता। उधर हंगामा और है, कोई खबर नहीं। इधर बिल आखिर जिगर ने हिम्मत करके जिगर दिखाया और कलम उठाया, और कलम उठा करके वही नात लिखी। एक रिंद है और मिदहते सुल्तान मदीना, एक रिंद है और मिदहते सुल्तान मदीना, हाँ कोई नजर रहमते सुल्तान मदीना। इस उम्मत यासी से न मुंह फेर खुदाया, नाजुक है बहुत गैरते सुल्तान मदीना। अल्लाह अकबर। अब और कोई काम नहीं जिगर हमको किसी से, अब कोई नहीं काम जिगर हमको किसी से, काफी है बस एक निस्बते सुल्तान मदीना। नात पूरी हो गई, एक नात लिखी, सिर्फ एक नात लिखी उस बंदे ने दिल से। वो शराबी था, उसके शराबी होने पर भी मैं उसको सर्व कद के साथ खड़े होकर सलाम करता हूं। सुन्नियों, शायद हमारी तरह ऐसा जबान का धनी और गुफ्तार का धनी तो न था, शराबी था, लेकिन गैरत इश्क उसमें कितनी थी। एक नात लिखी और नात लिखने के बाद शराब की बोतलें ये कहकर के तोड़ दी, जो जबान नात कहती है फिर वो जबान शराब कैसे पी सकती है। फिर उसके बाद एक नात ने जिगर की जिंदगी में वो इनकलाब पैदा किया कि फिर जिगर ने जिंदगी में कभी शराब नहीं पी। सुन्नियों, नात की महफिल में 3-3 घंटा बैठते हो और उठ के जाने के बाद फिर वही करतूत, फिर वही कारनामे। इसका मतलब ये है शायद हम इश्क नहीं कर रहे हैं, कोई नुमाइश कर रहे हैं। किसी और के साथ नुमाइश करो तो गद्दार कहलाते हैं, अपने नबी के साथ जिसकी आंखों से खुदा की जात न छुपी, उसकी आंखों और उसकी निगाहों से अपने दिल के जज्बात कैसे छुप सकते हैं। मेरे इमाम आला हजरत के पास शायर नात लिख करके लाता है, हजरत मुझे सुन लो, हजरत मुझे सुन लो। हजरत ने कहा ठीक है सुना दो। जब उसने सुनाना शुरू किया, मेरे इमाम रो पड़े, रोने लगे। नात मुकम्मल हुई तो क्या फरमाया? फरमाया तूने जैसा लिखा है अगर वैसा ही हकीकत है तो अहमद रजा तेरे तलवे चूमने के लिए तैयार है, और अगर जो तूने कहा है अगर वो नहीं है ना तो फिर डर, कितनी बड़ी बारगाह में तू झूठ बोल रहा है। या रसूल अल्लाह, आपके नाम पे जान कुर्बान कर देंगे। जो कौम फजर की नींद कुर्बान न करे उस कौम को ये हक क्या है कि वो जान कुर्बान करने की बात करे। और सुन लो, जो सच्चे जज्बे के साथ नात पढ़े फिर उस पर करम कितना होता है। नात खानों की दुनिया में एक बड़ा नाम है, सैयद किफायत अली काफी मुरादाबादी, जंग आजादी के बहुत बड़े हीरो हैं। जब जेल से निकाल करके फांसी दी जाने लगी तो अंग्रेज ने पूछा, मौलाना अब तुम्हें फांसी देने जा रहे, बोलो क्या ख्वाहिश है तुम्हारी? काफी ने कहा था पूरी जिंदगी नात लिखता रहा, बस तमन्ना यह है कि दुनिया से जाते जाते भी नात की कायनात में एक नात का इजाफा करके जाऊं, एक नात लिखना चाहता हूं, बस और कोई तमन्ना नहीं है। ये थे उस शान। फांसी के फंदे पे नात पढ़ी जाती है और किस जज्बे से पढ़ी जाती है नात। अल्लाह अकबर, कागज मांगा, कलम मांगा। और जानते हमारे मौलाना आजमतुल्लाह साहब भी बड़े अच्छे शायर है, मैंने सुना, आबिद भाई ने बताया, मैंने कोई कलाम इनका देखा तो नहीं, लेकिन वैसे मुझे देखने का कोई हक भी नहीं है क्योंकि मुझे इतना मियार समझ में भी नहीं आता, लेकिन बड़े अच्छे शायर है, ये बड़ी बासलाहियत आदमी। मैंने अपने अमीर से पहली मर्तबा इनका तारुफ सुना, तो बेहतरीन अदीब है मौलाना आजमतुल्लाह साहब।
پھر بعد میں نے جب وادی نور کے اسٹیج پر ان کو علامہ اعظمی صاحب کا یا علامہ ظہیر صاحب کا سپاس نامہ پڑھتے ہوئے سنا تو میں نے کہا کہ امیر تو میرے یوں بھی کبھی غلط نہیں کہتے اور یوں بھی غلط نہیں فرمایا، بڑے اچھے ہیں، لیکن آپ ان شعراء سے پوچھیں خود کا بچہ رو رہا ہو تو آمد ہوتی ہے تو بھی رک جاتے ہیں اشعار، خود کا بچہ رو رہا ہو تو بھی نعت نہیں لکھی جا سکتی۔ عشق کا معیار کیا تھا کافی کا کہ سامنے پھانسی کا پھندا تھا اور نئی نعت آ رہی تھی، اور اس کا حال کیا ہے؟ عشق اور ادب، ادب کون سی؟ ادبی رنگ، فنکار کیسے فن تھا نعت کا کیسا؟ عشق اور فن دونوں گلے مل رہے ہیں اس نعت کے اندر، عشق اور فن دونوں کا سنگم ہے، ادبی رانائیاں بھی ویسے ہی ہے، عشق کا امتزاج بھی ویسے ہی ہے، اور لکھا کی شان سے ہے کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا پر رسول اللہ کا، وہ کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا پر رسول اللہ کا، دین حسن رہ جائے گا اطلس و کم خاکی پوشاک پہ نازا نہ ہو، اس تنے بے جان پر خاکی کفن رہ جائے گا، جو پڑے گا صاحب لولاک کے اوپر درود آگ سے محفوظ اس کا تن بدن رہ جائے گا، اور سب فنا ہو جائیں گے۔ بلکہ اس سے پہلے کہا تھا ہم سفیروں باغ میں ہیں، کوئی دم کا چہچہا بلبلیں اڑ جائے گی سونا چمن رہ جائے گا، اور جانے کلام ہے کہتے ہیں نام شاہان زمان مٹ جائیں گے اس زہر سے، پھانسی دینے والوں کو چیلنج کر دیا، نام شاہان جہاں مٹ جائیں گے اس زہر سے، حشر تک نام و نشانے پنجتن رہ جائے گا، حشر تک نام و نشانے پنجتن رہ جائے گا، اور سب فنا ہو جائیں گے، سب فنا ہو جائیں گے۔ سنیوں کا عقیدہ کیا ہے؟ سب فنا ہو جائیں گے، کافی وہ لیکن حشر تک نعت حضرت کا زبانوں پر سخن رہ جائے گا، نعت حضرت کا زبانوں پر سخن۔ جب یہ نعت پڑھی نا انگریز نے کہا اس کو ایسے پھانسی نہیں دینا، دیکھو نعت ایسے پڑھتے، اس کو ایسے پھانسی مت دینا، تڑپا تڑپا کے مارو اس کو۔ کہا کیسے مارے؟ کہا استری لو، جس کو آپ آئرن کہتے، یہ پاور والے اس دور میں کوئلے کی رہتی تھی، لوہے کی، استری کے اندر لوہے ڈالو، لوہے، اور لوہے ڈال کے اس کو گرم، لوہے کی استری میں کوئلے ڈالو، کوئلے پتھر کے کوئلے، اور اس کو گرم کرو، آگ میں بھڑکاؤ، جب پوری وہ لال ہو گئی، سرخ ہو گئی، تو کافی کو لٹا دیا گیا، اور کافی کہہ رہے تھے سب فنا ہو جائیں گے، کافی وہ لیکن حشر تک، زبان پہ درود و سلام، اور ان کے بدن پر استری چلائی جا رہی تھی، ادھر استری چل رہی تھی، کافی اب بھی وہ جہاد کے فتوے اور انقلاب کی آواز سے دستبردار ہو جاؤ، کہ نہیں ایسا نہیں ہو سکتا، اور استری چلی گرم، ادھر استری چلی اور ادھر عالم بیداری میں رسول اللہ کی زیارت میں سے، عالم نعت پڑھنے والوں کو یہ ملتا ہے، عالم بیداری میں حضور کی چھپی، تو کافی رو کے کہتے ہیں آقا بہت دیر کی، ان کو نہیں کہا لیکن کیا بات ہے حضور بہت دیر کی میں نے، یا رسول اللہ بہت دیر کی میں نے، اگر مجھے پہلے پتا چل جاتا کہ گرم استری پھروانے سے آپ کا دیدار بیداری میں ہوتا ہے تو میں اتنی دیر کیوں کرتا، اس سے جلدی کرتا تاکہ دیدار یار جلدی ملے۔ استری پھروا کر بھی تیرا دیدار ملے تو سستا ہے، اور یہاں حال کیا ہے، دیدار کی تمنا ہے اور یوٹیوب سے نظر ہٹتی ہی نہیں، عورتوں سے نظر ہٹتی نہیں۔ مولا کائنات کہتے ہیں میں نے اپنا سطر بھی نہیں دیکھا، لوگوں نے کہا ضرورت تھی، کہا بالکل ضرورت تھی، مجبوری بھی تھی، لیکن نہیں دیکھا کیونکہ نازک ہے بہت غیرت سلطان مدینہ۔ مجھے ڈر لگا کہ جن آنکھوں سے رسول اللہ کا چہرہ دیکھتا ہوں ان آنکھوں سے اپنا سطر کیسے دیکھ لوں، میں اس سے بھی بچا رہا۔ یہ تھا لوگوں کا تقویٰ، یہ تھا اللہ والوں کی شان۔ اگر بات کہی جائے تو بہت ہوتی ہے، لیکن پھر یہی کہتا ہوں کہہ لے گی سب کچھ ان کے، ثنا خاں کی خاموشی چپ ہو رہا یہ کہہ کے میں کیا کیا کہوں تجھے، لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا، خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے۔